अस्सलाम वालेकुम, मैं शाइस्ता इमरान। आज हम गुफ्तगू करेंगे एक ऐसे टॉपिक पे जो मैं उम्मीद करती हूँ कि इससे शायद कुछ लोगों को सोचने का या री थिंकिंग का मौका मिले और वो सोचें कि कहीं कहीं वो इस तरह के पेरेंट्स तो नहीं हैं जिस तरह की आज पेरेंट्स का मैं जिक्र करने लगी हूँ और जिस तरह के बच्चियों का मैं जिक्र करने लगी हूँ। माँ बाप से बेहतर अपनी औलाद को कोई नहीं जानता, क्योंकि सारी बात है, एक माँ की गोद में एक बच्चा परवरिश पाता है, तरबियत करती है माँ। उसको पता होता है कि उसके अंदर क्या खूबियाँ, क्या खामियाँ, क्या कमियाँ, क्या कमियाँ नहीं है, कहाँ पे वो गलत है, कहाँ पे वो गलत नहीं हो सकता। इससे बेहतर माँ से बेहतर और बाप से बेहतर अपनी औलाद तो कोई जज नहीं कर सकता। तो आज मेरा ये टॉपिक है कि जब देखें आप, स्पेशली मैं बात करती हूँ कि पहले बेटियों की शुरू करती हूँ कि जब आपके घर में बेटी को हम ब्याहते हैं और शादी करते हैं उसकी, तो हमें पता होता है कि हमारी बेटी की क्या आदतें हैं, क्या किस तरह की तरबियत हमने की है। तरबियत को भी छोड़े, एक बेसिक नेचर होती है जो हर इंसान के दूसरे इंसान से फ़र्क होती है, इसमें तरबियत भी नहीं आती है। अगर एक बच्ची है, वो शुरू से आपने उसको लाड प्यार में पाला है, वो थोड़ी सी पैम्पर्ड है, वो ज़िद कर लेती है, वो अपने माँ बाप से लड़ाई भी कर लेती है, वो अपने बहन भाइयों से भी लड़ लेती है, यानी कि वो लड़ाका तबीयत की है, उसके अंदर गुस्सा तेज़ है, वो टेम्परामेंट की तेज़ है, वो गुस्सा गलत उसका रवैया हो जाता है टूवर्ड्स पीपल और वो एकदम फ्लेयर अप हो जाती है। और भी इसमें कुछ मिसाइल ऐसे हैं जैसे कि वो काहिल है, लेज़ी है, कुछ काम नहीं कर सकती घर का या कुछ भी। ये माँओं को पता होता है सबके, उनकी औलाद कैसी है, उनकी बेटियाँ कैसी हैं। और कुछ बच्चियाँ होती हैं बहुत सुगड़ और सलीके वाली होती हैं और उनको पता होता है कि वो अपने माँ बाप के घर को भी जन्नत बना कर रखती हैं और आगे जाके अपने ससुराल को भी जन्नत बनाती हैं। अच्छा, अब माँ बाप का यहाँ पे क्या जिम्मेदारी है कि एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल जब अपनी बच्ची की शादी करने लगे तो उसको थोड़ा समझा के भेजो ससुराल में कि ये तुम्हारा घर है, यहाँ तो पैदा हुई, तुम्हें बड़ा किया, अब तुम्हारा असल घर वो है, मगर वहाँ तुम्हें थोड़े से जो SOPs है ना उनको फॉलो करना है। और उसके बाद जब तुम्हारी शादी को कुछ साल गुजर जाएंगे और तुम्हारे बच्चे हो जाएंगे और तुम एक नॉर्मल लाइफ गुजारने अपने बच्चों के साथ, अपने मियाँ के साथ, तो फिर तुम अपने मदर इन लॉ के साथ भी फ्रेंकली बात कर सकती हो, हर एक के साथ फ्रेंकली बात कर सकते हो। फ्रेंकली बात तो एक तमीज़ के दायरे में रह के अपने बड़ों के साथ हर बच्चे को करनी चाहिए, अपनी औलाद को भी और बहुओं को भी और दामादों को भी। अच्छा, क्योंकि दिल में बात रखने से बात बढ़ती जाती है। अब आप गौर कीजिए कि जब एक बच्ची ससुराल आती है और वो आके बदतमीज़ियाँ शुरू कर देती है, अपनी मदर इन लॉ को जवाब देती है, अपने फादर इन लॉ को, अपने हस्बैंड को या अपने देवर नंद, किसी को, जेठ को, किसी को भी बदतमीज़ी शुरू करती है, तो उसके बाद उसको अगर कोई आंसर बैक कर दे, जो कि उसको आदत नहीं होती क्योंकि उसके माँ बाप उसको ख़राब कर चुके होते हैं इतना पैम्पर करके, इतने लाड उठा के, जो कि नहीं उठाने चाहिए बेटियों के, इस तरह के लाड आकर उसने अगले घर भी जाना है। ये सदा से ये जो चीज़ है ना, ये हमारे माशरे में, हमारा माशरा कोई चेंज नहीं हो रहा। आप ये समझेंगे कोई आके बच्ची बदतमीज़ी करेगी तो कोई सास बर्दाश्त कर लेगी या कोई ससुर बर्दाश्त कर लेगा, नहीं। इवन आपका अपना बच्चा भी अगर आके आपसे बदतमीज़ी करेगा तो आप वो बर्दाश्त नहीं करेंगे, तो आप दामाद की बदतमीज़ी या बहू की बदतमीज़ी क्यों बर्दाश्त करनी। तो मेरा पॉइंट ये कि जब माँ बाप शादी कर रहे हो तो उनको अपनी बच्ची को समझा देना चाहिए, और ये कि फिर जब वो अगर शादी के बाद वावेला करती आपके घर आती है कि जी मेरी सास ने मुझे ये कह दिया, या मेरे ससुर ने मुझे ये कह दिया, या मेरे जेठ से मेरी ये मुँह मारी हो गई, या मेरी नंद ने मुझे ये आके ये बात कह दी, या घर में नंद भी हो एक, तो कोई बात कह दी तो जो मुझे तकलीफ़ पहुँची, मैंने उसको ये जवाब दिया, तो कई माँ बाप होते हैं वो बग़ैर सोचे समझे अल्लाह का नाम लेके अपनी बेटी का साथ देना शुरू कर देते हैं और वो मिल के उसके इन लॉज को बुरा भला और उनको जाहिल और बदतमीज़, और सोचते भी नहीं है कि जो लड़के के माँ बाप है वो भी इंसान के बच्चे हैं और वो भी इंसान हैं, जो कि आजकल के माशरे में बहुत ज़्यादा बुरी तरह लड़के के माँ बाप तकलीफ़ में आ रहे हैं। जब आप ये चीज़ सोचेंगे ही नहीं और बस एकदम फ्लेयर अप हो जाएंगे और लड़की का साथ देने लग जाएंगे, जबकि आपको उसकी आदतों का पता होगा। आपसे बेहतर तो, और माँ से बेहतर तो कोई जानता ही नहीं उसकी आदतें क्या है, वो किस किस्म की, किस नेचर की लड़की है, या वो घर में भी क्या छोटी छोटी बातों से अपने बहन भाइयों से भी लड़ लेती थी, अपनी माँ को भी जवाब दे देती थी और अपने बाप को भी जवाब दे देती थी, और बदतमीज़ी करके अपने आप को वो बदतमीज़ी भी कर लेती थी अपने पेरेंट्स के साथ। तो क्या आया आप ये सोचते हैं कि वो ससुराल जाके बदतमीज़ी नहीं करेगी? वो बिल्कुल करेगी, क्योंकि जो इंसान की नेचर होती है नेचर कभी नहीं बदलती है। तो आप अपनी बच्चियों को हिदायत दे के भेजा करें, और अगर आप नहीं दे सकते हिदायत तो जब आपकी बच्ची कोई शिकायत लेके या कोई गलत हरकत करके आपके पास आए तो उसको आप शय ना दिया करें,
اس کو آپ آگے سے ویلکم نہ کیا کریں کہ ہاں شاباش شاباش تم نے تو بڑا اچھا کام کیا، تم تو میری بہادر بیٹی ہو۔ یہ بہادر نہیں، یہ بدتمیزی ہے۔ یا تم نے ٹھیک کیا، جوتی کی نوک پہ رکھو اپنے ان لاس کو۔ یہ تو میں نے اپنے کانوں سے لوگوں کی منہ سے سنی ہوئی ہیں باتیں۔ اور میں آپ کو بڑی عجیب و غریب بتاؤں، جب ہم لوگوں کا وقت تھا تو ہمارے پیرنٹس نے تو صاف شادی کے وقت کہہ دیا ہوا تھا، اور یہ بڑے شریف خاندانوں کے لوگ ابھی بھی یہی کہتے ہیں اپنی بچیوں کو کہ جب آپ کی یا اچھے خاندانی نسلی لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنی بیٹیوں کو رخصت کرتے ہیں، ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ادھر کی بات آ کے ادھر نہیں کرنی اور ادھر کی بات ادھر نہیں کرنی ہے۔ ہمارے گھر کی بات بھی لڑکے والوں کے گھر نہ جائے، اور لڑکے والوں کے گھر کی بات بھی ہمارے گھر نہ جائے۔ مگر اب یہ نہیں رہا۔ اب تو کوئی چھوٹے سے ساس کو نے کوئی کپڑا غلط پہن لیا، کوئی دوپٹہ کسی اور رنگ کا لے لیا، یہ ایک اتنی پیٹی باتیں نا بچیاں آج کل اپنی ماؤں کو بتاتی ہیں، اور مائیں مزے لے لے کے سنتی ہیں ان کو آگے سے سنپ کرنے کی بجائے۔ اور مائیں اپنی ساری پرابلمز بچیوں کو اپنی لائف جینے نہیں دیتی، وہ اپنی ساری پرابلمز ان کی وہ اپنی بیٹیوں کو فون کر کے بتاتی ہیں۔ اب دیکھیں اس سے کیا ہمیں سبق ملتا ہے؟ اس ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو بچی اپنے گھر میں بسنا بھی چاہے نا، وہ پورا وقت اپنے پیرنٹس کے گھر میں ہی انوالو رہتی ہے، اور جب وہ پیرنٹس کے گھر میں انوالو رہے گی تو اس کو کوئی ضرورت نہیں ہوگی مدر ان لا کی، فادر ان لا کی۔ مدر ان لا فادر ان لا ترستے رہیں گے کہ ہم اس سے بات کریں یا کریں۔ اس کو اپنی ماما اپنے ابو، اپنی ماما اپنے ابو، اپنے بابا جو بھی وہ کہتی ہیں، اپنی ممی، سب یہ کہانیاں چل رہی ہوتی ہیں چاروں طرف۔ یہ بہت غلط بات ہے۔ جب اپنی بچی کی شادی کریں تو اس کو جینے دیں، اور اس کی بدتمیزیوں کو انکریج کرنے کی بجائے اس کو سمجھائیں۔ وہ جب بھی کچھ شکایت لے کے آئے، اگر وہ آپ کو لگے کہ یہ اس کی نیچر ہے کہ وہ اپنے باپ سے بھی لڑا کرتی تھی شادی سے پہلے، اور اپنی ماں کی بھی انسلٹ کر دیا کرتی تھی، اور اپنے بہن بھائیوں کی بھی، تو پھر آپ اس بچی کی بات کبھی نہ مانیں۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے ماں باپ کو کہ بچے ہمارے کتنا جھوٹ بولتے ہیں، کتنا سچ بولتے ہیں۔ اگر اس کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ وہ بات کو بڑھا چڑھا کے کرنے کی عادی ہے، تو آپ ایسی بچیوں کا ساتھ دینے کے بجائے ان کی آخرت بھی سنواریں اور اپنی آخرت بھی سنواریں۔ تو بچیوں کو انکریج مت کریں کہ وہ آ کے آپ کے گھر میں بیٹھ کے اپنے لاس کی، اپنے ہسبینڈ کی اور بدتمیزی اور برائیاں اور اس قسم کی فضول حرکتیں کریں، جو کہ آج کل کے زمانے میں بڑی غیر مہذب اور غیر مناسب ہیں۔ میں نے کچھ چیزیں دیکھی ہیں لوگوں کی، خود بھی ایکسپیرینس کی ہیں۔ بچیاں آپ جو مرضی کر لیں، بہویں بیٹیاں نہیں بن سکتی ہیں۔ مدر ان لا جتنی مرضی کوشش کر لے، وہ جو مرضی ان کے لیے کر لے، دل نکال کے بھی دے دے گی تو کہے گی نہیں دل میں بھی کوئی نقص ہے، یہ دل اچھا نہیں ہے، اس دل کا کلر اچھا نہیں ہے، ایسی باتیں بچیاں کر جاتی ہیں۔ تو پلیز ایسی بچیوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے لیے جہنم، اور وہ بیٹے کو ماں سے علیحدہ کر کے، اپنی فیملی سے کٹوا کے علیحدہ کر کے وہ یہ سمجھتی ہیں کہ انہوں نے کوئی بہت بڑا مارکا مار لیا اور وہ مہارانی بن گئی۔ نہیں، وہ مہارانی نہیں بنی، وہ خود نوکرانی بن گئی اور اپنے ہسبینڈ کو بھی غلام بنا دی۔ یہ تو حدیث شریف ہے۔ اور آپ کو بڑے مزے کی بات بتاؤں کہ ایسی عورتیں جہنمی ہیں۔ یہ میں کوئی فتویٰ نہیں دے رہی ہوں، مگر ظاہری بات ہے جو کنڈکٹ آپ کا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اچھے اخلاق رکھنے کے لیے کہا ہے، تو جب ہمارے اخلاق کے اچھے نہیں ہوں گے ٹورڈز پیرنٹس، اس کے جنہوں نے اپنا پلا پلایا بیٹا آپ کے ہاتھ میں دے دیا اور آپ لوگوں کو سونپ دیا، تو آپ ان کے اگینسٹ ہی بیٹھ کے باتیں کریں گی، ان کے اگینسٹ ہی آپ ہر چیز کریں گی، ان کی ایک چیز کا مذاق اڑائیں گی ان کے منہ پہ، یا ان کو ٹارچر کریں گی کسی نہ کسی۔ بڑے اچھے طریقے ہوتے ہیں ٹارچر کرنے کے کہ اگلے کو پتہ بھی نہ چلے، ایون ہسبینڈ بھی ساتھ بیٹھا اس کو پتہ نہ چلے اور آپ ٹارچر کر جائے۔ نہیں، لڑکے کو بھی اتنا ہونا چاہیے کہ وہ دیکھے کہ گھر میں ہو کیا رہا ہے، اور میری ماں تو ایسی نہیں تھی، میری ماں ایسے کیوں کر رہی ہے، میری ماں کی میرڈ لائف کیسی گزری تھی، یا میری ماں نے میرے دادا دادی کے ساتھ کبھی بدتمیزی نہیں کی تھی، تو اب میری ماں کے ساتھ کیوں بدتمیزی ہو رہی ہے؟ کیونکہ اگر وہ بدتمیز ہوتی تو وہ ان کو بھی جواب دے رہی ہوتی۔ تو پلیز اس چیز کو کنسیڈر کریں۔ یہ ماں باپ سے لڑکیوں کے میری ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ کو اپنی بیٹیوں کی عادتوں کا پتہ ہوتا ہے، اور یہ نہ سمجھا کریں کہ اپنی مصیبت گلے سے اتار کے دوسروں کے گلے میں ڈال دی۔ اس کو پہلے تربیت کیا کریں اور پھر شادی کیا کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہو کے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔